अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाज़रीन आदाब, 31 मार्च 2021 मुताबिक 17 शाबान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आज के अवधनामा वॉइस एडिशन का आगाज़ एहसन लाल की एक तहरीर से करते हैं जिसका उन्वान है कब्र की ज़मीनें या पॉश एरिया के फ्लैट जिस पर उलमा की ज़बानें खामोश। वो लिखते हैं, मरने के बाद आज 2 गज ज़मीन मिलना मुश्किल हो गया है, ख़ास कर लखनऊ में। उन सब के ज़िम्मेदार लोग भी हुकूमत की तरह ही बात करते हैं जैसे गांव में क्या क्या परेशानी है कोई फिक्र नहीं होगी, लेकिन जब किसी गांव में कोई जिना या कत्ल हो जाता है तभी कुछ वक्त के लिए हुकूमत बेदार होती है और फिर ख्वाब गफलत इख्तियार कर लेती है। यहाँ भी कब्र को लेकर वबाल मचता है लेकिन फिर खामोशी। ये हाल खासकर शिया कब्रिस्तानों का है। लखनऊ के कब्रिस्तानों में तो यही हाल है और अगर पूरे उत्तर प्रदेश में भी है तो इसका जिम्मेदार कौन है यह आप खुद समझ सकते हैं। बहुत से इमाम बाड़ों में जहाँ कब्रिस्तान भी है कब्रें 2-2 लाख की हैं। कोई आदमी कब्र के लिए जाए तो उससे इनकार ही कर दिया जाएगा, फिर किसी के जरिए घूम फिर कर वहाँ पहुँचेगा तो कब्रों के रेट पता चलेंगे। अब उसके पास इतना सरमाया है तो यहाँ दफन होकर जन्नत हासिल कर ले। अगर कब्रिस्तान छोटे हैं या किसी खानवादे के हैं तो साफ इनकार कर दिया जाएगा कि यहाँ हर कोई दफन नहीं हो सकता। लेकिन अगर 2 भाई में जिसके पास पैसा है वो वहाँ दफन हो गया और दूसरे के पास पैसा नहीं वो वहाँ दफन नहीं हो पाया तो ज़रा सोचिए, इस आज के दिखावे दौर की वजह से जो दफन नहीं हो सका उसके घर वालों के खानदान में क्या। वहीं शहर के जो बड़े कब्रिस्तान हैं वहाँ नजर मौला और पुख्ता खबर के नाम पर अच्छे खासे पैसे वसूले जा रहे हैं, यानी नजर मौला के नाम पर पैसा ज़बरदस्ती लिया जा रहा है। शियों में तो दफन होने के बाद 40वें का खाना भी आजकल करना ज़रूरी हो गया है। सोचिए आज के हालात में कोई अगर बीमारी के बाद मरता है तो उसके इलाज का खर्च, मरने का, फिर बाकी रसूमात, इस हिसाब से बंदा 2 से 3 लाख के लपेटे में कम से कम आ ही जाता है, जिस पर उलमा की ज़बानें खामोश हैं। शबरात में कब्रिस्तान गया तो वहाँ एक खानवादे के लोग मुंशी से उलझे हुए थे कि मेरे मरहूमीन की कब्र कहाँ है। ज़मीन बिल्कुल बराबर कर दी गई। वो खानवादा मुलाजमत के सिलसिले से लखनऊ के बाहर रहता था, 5 साल से लखनऊ आ नहीं सका था तो उनकी मरहूमीन की खबरें बराबर करके हयाती में बेच दी गई थी। ज़्यादातर कौम के जिम्मेदार लोग अपने अपने मसलों को लेकर आपस में और ट्रस्ट से लड़ रहे हैं, लेकिन जिस कौम के वजूद की वजह से उनका वजूद है और ट्रस्ट है उनकी ज़िंदगी तो दूर उनके मरने तक की फिक्र नहीं है कम से कम, और मुसलमानों के कब्रिस्तानों की तरह मरना तो सस्ता कर दे। कुछ कहेंगे कि हमको फला साहब देते हैं, हमको सब कुछ मिलता है। हाँ, कुछ को मिलता भी है ज़िंदगी में भी और मरने के बाद भी, बिना पैसे के कब्र भी, लेकिन पहुँच वालों को जिनकी रसाई है, वरना बाकी की तो रुसवाई होती है। लखनऊ में नवाबी दौर के ख़त्म होते ही आज़ादारी भी ख़त्म होने के दहाने पर थी, तब ये कौम जागी थी। फिर उस दौर में मौजूद ईमानदार, दयानतदार और कौम परस्त लोगों के बीच जिम्मेदारी बांटकर कौम खामोश बैठ गई थी। हर 100 साल बाद तब्दीली आती है। अब फिर कौम के नाम पर जो हो रहा है वो पूरी कौम को देखना होगा। फ़ोटो खिंचवाने वालों, बयानबाजी करने वालों और अखबारों में छपने के लिए सिर्फ कागज़ों पर काम करने वालों से बचना होगा, वरना फुटबॉल बने रहेंगे। एक अहम खबर के मुताबिक सऊदी हुकूमत ने ऐलान किया है कि रमज़ानुल मुबारक के दौरान मस्जिदुल हराम और मस्जिदुल नबवी में इफ्तार के इज्तिमाआत और एहतिकाफ की इजाज़त नहीं होगी। सऊदी गज़ट की रिपोर्ट के मुताबिक दोनों मसाजिद के उमूर के सरबराह शेख अब्दुल रहमान ने कहा है कि ऐवान सद मस्जिदुल हराम में नमाजियों को अफ्तारी के लिए तैयार खाना फराहम करेगा, जबकि मस्जिदुल नबवी में सहरी की इजाज़त नहीं होगी। दोनों मसाजिद के अहाते और सहन में किसी को भी खाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी और सबको इनफरादी तौर पर खाना फराहम किया जाएगा। आब ज़मज़म के कूलर भी दस्तयाब नहीं होंगे और रोज़ाना की बुनियाद पर 2 लाख आब ज़मज़म की बोतलें फराहम की जाएंगी। इसके अलावा जो लोग मस्जिदुल हराम में रोज़ा खोलने के ख्वाहां हों उन्हें सिर्फ अपने लिए खजूर और पानी लाने की इजाज़त होगी, किसी भी फर्ज से शेयर करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। शेख अब्दुल रहमान ने इस साल रमज़ान के हवाले से मुनक़्क़िदा सालाना इजलास में जामे मंसूबे और इक़दामात का ऐलान किया है। नंदीग्राम में बीजेपी उम्मीदवार शुभेंदु अधिकारी के हक में रोड शो करने के बाद मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि यहाँ से ममता बनर्जी की शिकस्त यकीनी है, अधिकारी बहर सूरत कामयाबी हासिल करेंगे। उन्होंने कहा कि बीजेपी के इख्तिदार पर आने के बाद बंगाल से तशद्दुद का खात्मा हो जाएगा, CAA नाफिज कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि ममता बनर्जी के इख्तिदार में बंगाल की तरक्की नहीं हुई है। वहीं मगरबी बंगाल के वजीर आला तृणमूल कांग्रेस की सुप्रीमो ममता बनर्जी ने मंगल को कहा कि नंदीग्राम से उनका ताल्लुक है और वो नंदीग्राम से ही है। उन्होंने कहा कि जो लोग ये कह रहे हैं कि मैं बाहरी हूँ, उनको मालूम होना चाहिए कि मैं यहाँ की वजीर आला हूँ और नंदीग्राम के आवाम के लिए मेरा दिल बसता है। तृणमूल कांग्रेस की सुप्रीमो ने कहा
کہا کہ میں بھی کسی دوسری سیٹ سے انتخاب لڑ سکتی تھی، لیکن میں نے یہاں کی ماؤں اور بہنوں کی تعظیم کے لیے نندی گرام کا انتخاب کیا ہے۔ ایک اور خبر کے مطابق انڈین مجاہدین جے پور مقدمے کا سامنا کر رہے 13 مسلم نوجوانوں میں سے 12 مسلم نوجوانوں کو خصوصی سیشن عدالت نے عمر قید کی سزا سنائی ہے، جبکہ ایک ملزم کو عدالت نے ناکافی ثبوت و شواہد کی بنیاد پر مقدمے سے باعزت بری کر دیا ہے۔ ہندوستان میں ایک بار پھر کورونا وائرس نے خطرناک صورتحال اختیار کر لی ہے۔ گزشتہ کئی دنوں سے ملک بھر میں 60,000 سے زیادہ معاملے درج ہوئے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کورونا وائرس کی نئی لہر گزشتہ سال کی یاد دلا رہی ہے اور کئی معاملوں میں تو اس سے بھی زیادہ خطرناک نظر آ رہی ہے۔ دراصل اب لاک ڈاؤن نافذ نہیں ہے اور معاملوں کی رفتار بہت زیادہ تیز ہے۔ ایسے حالات میں کورونا کی پہلی اور اس لہر میں کیا فرق ہے جو ہر کسی کی تشویش کا باعث ہے؟ گزشتہ سال جب کورونا وائرس آیا تھا اس وقت لاک ڈاؤن نافذ کر دیا گیا تھا اور اس کے بعد جب ان لاک کیا گیا تو کورونا کی رفتار تیز ہو گئی۔ پہلے کی طرح ہی اس بار بھی سب سے زیادہ خطرہ مہاراشٹر میں نظر آ رہا ہے۔ گزشتہ سال جہاں 11,000 سے 22,000 فعال کیسز پہنچنے میں 31 دن لگے تھے، اس مرتبہ یہ اعداد صرف 9 دن میں عبور کر لیے گئے ہیں۔ ہر سال کی طرح ان سال بھی جشن ولی عصر عظیم الشان پیمانے پر کربلا ملکہ جہاں ایش باغ میں منایا گیا۔ پروگرام کے مطابق تلاوت قرآن پاک سے جشن کا آغاز ہوا۔ افتتاحی تقریر انجمن کے صدر مولانا سید حسن متقی عرف میسم زیدی نے کی۔ مولانا ڈاکٹر یعقوب عباس نے فضائل ولی عصر بیان کیے۔ انہوں نے فرمایا کہ یہ شب جو شب نیمہ شعبان کے عنوان سے جانی جاتی ہے، عبادتوں اور فضیلتوں کی شب ہے۔ یہی وہ شب ہے جب پیغمبر اسلام کے آخری جانشین دنیا میں ظاہر ہوئے۔ مہمان خصوصی کی حیثیت سے مولانا ممتاز علی، مولانا غلام حسین صاحب صدف جونپوری، مولانا عارف رضا موسوی، مولانا محمد علی زیدی، مولانا تفسیر حسن رضوی، مولانا قاری گلریز نقی، مولانا دانش زیدی، مولانا مسلم مندرا پالوی و مولانا محمد عسکری نے شرکت کی۔ جشن کی صدارت کے فرائض مولانا محمد عباس ترابی لیکچرر ناظمیہ عربی کالج نے انجام دیے اور جشن کی نظامت کے فرائض جناب نیر مجیدی صاحب نے انجام دیے۔ اصلاحی معاشرہ کمیٹی آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے چلائی جانے والی سادہ اور آسان نکاح مہم وقت کی اہم ضرورت ہے اور جس منظم طریقے اور وسیع پیمانے پر یہ مہم شروع ہوئی ہے اس سے اس بات کی امید جاگی ہے کہ اصلاحی کاموں کی بنیاد مسلم معاشرے میں مضبوط ہوگی اور خاص طریقے پر نکاح کے سلسلے میں پائی جانے والی خرابیوں پر قدغن لگے گی انشاءاللہ الرحمن۔ ان ذریعے خیرات کا اظہار آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے سیکریٹری ظفر یاب جیلانی نے دانشوران قوم و ملت کا پیغام ملت اسلامیہ کے نام اس عنوان پر منعقد کی جانے والی آن لائن کانفرنس میں کیا۔ انہوں نے چند قیمتی تجاویز پیش کرتے ہوئے اس مہم کو مسلسل جاری رکھنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ اصلاحی معاشرہ کمیٹی آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے منعقد کی جانے والی اس آن لائن کانفرنس میں ملک کی ممتاز شخصیات اور کئی اہم تعلیمی اداروں کے سربراہ حضرات نے بھی شرکت کی۔ کانگریس رہنما پی ایل پویا نے کہا ہے کہ ایسے مذہبی عبادت گاہیں جہاں دور قدیم سے عبادت ہوتی آ رہی ہے وہاں دخل اندازی مناسب نہیں ہے۔ کانگریس پارٹی کے قومی ترجمان اور سابق رکن پارلیمان پی ایل پویا نے بی جے پی حکومت پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ مذہبی تفریق ڈال کر سماجی تانے بانے کو توڑنے کا کام کر رہی ہے۔ ریاست کے بارہ بنکی ضلع کی تحصیل رام سنہی گھاٹ کے احاطے میں واقع مسجد میں نماز پر لگی پابندی پر اپنا رد عمل دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایسی مذہبی عبادت گاہیں جہاں دور قدیم سے عبادت ہوتی آ رہی ہے وہاں دخل اندازی مناسب نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس وقت سے ریاست میں بی جے پی کی حکومت آئی ہے اس وقت سے ریاست میں اس قسم کے مسئلے پیدا کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ حکومت عوام میں مذہبی تفریق پیدا کرنے کا کام کر رہی ہے۔ سماجوادی پارٹی کے صدر اکھلیش یادو اور ان کے چاچا شیوپال یادو کے ذریعے الگ الگ ہولی تقریبات منعقد کیے جانے پر سیاسی گلیاروں میں پھر سے ایک بار دونوں کے رشتوں میں اختلاف کی قیاس آرائیاں تیز ہو گئی ہیں۔ جب اکھلیش اپنے چاچا کے لیے جسونت نگر سیٹ چھوڑنے پر راضی ہو گئے تھے تب لگا تھا کہ دونوں کے درمیان اب رشتے بہتر ہیں۔ حالانکہ اکھلیش نے اپنے چاچا کی پارٹی پی ایس پی ایل کے ساتھ اتحاد کرنے کے بارے میں کوئی بات کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ ایس پی کے ایک رکن اسمبلی نے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر کہا کہ 2022 کے اسمبلی انتخابات انتہائی اہم ہیں اور اگر ایس پی اور پی ایس پی ایل ایک دوسرے کے ساتھ ہی مقابلہ کرنے لگیں تو یہاں دونوں کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ یادو اور مسلمانوں کے ووٹ تقسیم ہو سکتے ہیں۔ اگر ہم اقتدار میں واپس آنے کے لیے سنجیدہ ہیں تو ایسے میں چھوٹی سی چوک بھی ہمارے لیے بڑا خطرہ ثابت ہو سکتی ہے۔ سنشائن ویلفیئر سوسائٹی لکھنؤ کے زیر اہتمام اور اتر پردیش اردو اکیڈمی کے مالی تعاون سے سیمینار بعنوان دور حاضر میں اردو صحافت کی پیچیدگیاں بتاریخ 31 مارچ بروز بدھ بوقت 2 بجے دن یو پی پریس کلب میں منعقد کیا جا رہا ہے۔
है, जिसकी सदारत प्रोफेसर साबरा हबीब साहिबा करेंगी और मेहमानान खुसूसी आयशा सिद्दीकी, सलमा हिजाब, मेहमान एजाजी अर्शिया परवीन होंगी और निजामत के फराइज डॉक्टर इशरत नाहिद अंजाम देंगी। सेमिनार में मकाला निगारान में शाहनवाज कुरैशी, जियाउल्लाह सिद्दीकी, डॉक्टर सीमा सिद्दीकी, डॉक्टर सादिया शारिक, गुफार नसीम, डॉक्टर मखमूर काकुरवी होंगे। ये इत्तला सोसाइटी के सेक्रेटरी और कन्वीनर सेमिनार शान इस्लाम ने दी है। अवधनामा के जहानुमा सफ़े पर शाये रिपोर्ट के मुताबिक म्यांमार में फौजी बगावत के खिलाफ जमहूरियत पसंदों ने एहतजाज का नया तरीका अपनाते हुए कचरा हड़ताल शुरू कर दी है, जिसके बाद मंगल को मुल्क के मरकजी शहर की गलियों में कचरे के ढेर लग गए। जनूब मशरकी एशियाई मुल्क म्यांमार में 1 फरवरी से फौजी बगावत के खिलाफ जमहूरियत पसंदों का एहतजाज लगातार जारी है, जबकि सिक्योरिटी फोर्सेज के क्रैकडाउन में अब तक 500 से ज्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं। फौजी बगावत के खिलाफ इस एहतजाज में एक नई हिकमत अमली अपनाते हुए मुजाहिरीन ने सिविल नाफरमानी की तहरीक तेज करने की कोशिश की है। मुजाहिरीन ने रिहायशियों से कहा है कि वो सड़कों और चौराहों पर कचरा रखें। खबर रसां इदारे राइटर्स के मुताबिक सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाले एक पोस्टर पर तहरीर है कि ये कचरे की हड़ताल जनता यानी फौज के खिलाफ एक कदम है और हर कोई इसमें शामिल हो सकता है। रहबरे इनकलाब इस्लामी ने शहीदों के पैगाम को जिंदा रखे जाने की जरूरत पर जोर देते हुए फरमाया है कि शुहदाए किराम का आलम बरज़ख में खास मकाम है और राह शहादत पर चलने वालों के लिए खौफ और गम से अमान की बशारत दे रहे हैं। सूबे यज़्द के 4000 शुहदा की याद में मुनक़िदा सालाना कॉन्फ्रेंस के मुंतज़िमीन के साथ मुलाकात में रहबरे इनकलाब इस्लामी आयतुल्लाह उल-उज़्मा अली ख़ामनेई ने इस कॉन्फ्रेंस की जानिब से अंजाम पाने वाले प्रोग्रामों को सराहते हुए फरमाया कि शुहदा की याद में शजरकारी, मुस्तहक लड़कियों के लिए जहेज की फराहमी, मुफ्त इलाज, माशी और सकाफती पैकेज की तकसीम, कुरानी महफिलों का इनेकाद और शहीदों के नाम पर अपने बच्चों के नाम रखना वगैरह ऐसे इक़दामात हैं जिनकी जितनी तारीफ की जाए कम है। मिस्र की सुएज कैनाल में तकरीबन 1 हफ्ते से फंसे हुए एक कंटेनर बहरी जहाज को निकाल लिए जाने के बाद बहरी जहाजों की आमदोरफ्त बहाल हो गई है। पीर को 400 मीटर लंबे इस जहाज को नहर के किनारों से रिहा करवाए जाने पर उसे खींचने वाली कश्तियों ने अपने हॉर्न बजाकर खुशी का इजहार किया। बहिरे रूम और बहिरा अहमर को मिलाने वाली इस नहर से गुजरने के लिए सैकड़ों बहरी जहाज रुके खड़े थे। ये दुनिया के मसरूफ तरीन तिजारती रास्तों में से एक है। मिस्री हुक्काम का कहना है कि नहर से गुजरने के मुंतजिर जहाजों का रश आइंदा 3 रोज में खत्म होने की उम्मीद है, लेकिन माहिरीन का यह भी कहना है कि इस मामले के आलमी शिपिंग पर असरात कई हफ्तों बल्कि कई माह तक रह सकते हैं। अमेरिका के सदर जो बाइडेन ने कहा है कि अमेरिका में हर 10 में से 9 बालिग अफराद आइंदा माह से कोरोना वायरस की वैक्सीन लेने के अहल होंगे। अमेरिका के सदर ने पीर को यह ऐलान एक ऐसे मौके पर किया है कि जब मुल्क में एक बार फिर केसेस में इजाफा देखा जा रहा है। जो बाइडेन का मजीद कहना था कि इस वक्त वबा के साथ हमारी जिंदगी और मौत की दौड़ जारी है। कोरोना वायरस तेजी से फैल रहा है और केसेस में दोबारा इजाफा भी हो रहा है। उन्होंने कहा कि वबा की नई अकसाम फैल रही है और गुज़श्ता कई हफ्तों के दौरान एहतियात न बरतने से आने वाले हफ्तों में नए केसेस सामने आने का खदशा है। बताया जाता है कि वबा के हवाले से अमेरिका के हालिया आदाद शुमार से वाज़ेह होता है कि केसेस में गुज़श्ता हफ्ते 10% के हिसाब से इजाफा हुआ है। अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा एंटोनी ब्लिंकन ने शाम में रूस के किरदार पर नुक्ताचीनी करते हुए इल्जाम आयद किया है कि वह सदर बशारुल असद की शामी अवाम को भूख का शिकार करने की हिमायत कर रहा है। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल से भी मुतालिबा किया है कि वह जंग ज़दा मुल्क की मजीद सरहदी गुज़रगाहें खोलने की इजाजत दे। ब्लिंकन ने अपनी गुफ्तगू में कहा कि यह कैसे मुमकिन है कि हमारे दिलों में इंसानियत का दर्द न जागे और हम कोई मानाखेज अक़दाम ही न करें, जबकि रूस और चीन शाम में इमदादी सामान बहम पहुंचाने के लिए सरहदी गुज़रगाहें खोलने की मुखालिफत कर रहे हैं। उनका मौक़िफ़ है कि अगर इमदादी सामान की तकसीम के लिए सरहद खोली जाती है तो यह शाम की खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी होगी। लेकिन अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा ने उनके मौक़िफ़ को मुस्तरद करते हुए कहा कि खुद मुख्तारी का यह मतलब तो नहीं कि कोई हुकूमत अपने ही अवाम को भूख का शिकार कर दे, उन्हें जिंदगी बचाने वाली दवाओं से महरूम कर दे, अस्पतालों पर बम बरसाए या शहरियों के दूसरे इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का इर्तिकाब करे। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के रुकन ममालिक से भी अपील की है कि वो शाम की बाकी 3 सरहदी गुज़रगाहें दोबारा खोलने की इजाजत दें। अवधनामा के दायरे सफ़े पर अब्दुल अजीज अपने मज़मून में लिखते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि बीजेपी ने अपनी पूरी ताकत मगरबी बंगाल में इक़्तिदार हासिल करने के लिए और नंदीग्राम में ममता बनर्जी को शिकस्त देने के लिए झोंक दी है। मुकाबला भी दिन ब दिन सख्त से सख्त होता जा रहा है, लेकिन मगरबी बंगाल में अब भी ममता बनर्जी का पलड़ा भारी है और नंदीग्राम में भी ममता बनर्जी के जीतने का पूरा इम्कान है। अभी तक शोभिंदु अधिकारी या उनके आका मिलजुल कर जो इलाके को फ़िरका परस्ताना रंग में रंग देने की कोशिश कर रहे थे, इसमें वो कामयाब नहीं है। नंदीग्राम में मुसलमानों की तादाद
30 سے 35% ہے۔ یہ ایک بڑا فیکٹر ہے۔ اور دوسرا بڑا فیکٹر یہ ہے کہ عورتوں کے لیے ممتا بنرجی نے بہت کام کیے ہیں، جس کی وجہ سے عورتوں کا جھکاؤ ممتا بنرجی کی طرف ہی ہے۔ دیہی علاقوں میں بھی ممتا بنرجی کا کام قابل ذکر ہے۔ امید ہے کہ یہ سارے فیکٹرز 1 اپریل کو ممتا بنرجی کے حق میں کام کریں گے۔ سنیکت مورچہ کا بھی امیدوار نندی گرام میں ممتا بنرجی اور شوبھندو ادھیکاری کے مقابلے میں ہے۔ کامریڈ محمد سلیم اور پیرزادہ عباس صدیقی صاحبان بھی اس علاقے میں اپنے امیدوار کے حق میں پرزور تقریریں کر رہے ہیں۔ بی جے پی اور ترنمول دونوں پر گرج اور برس رہے ہیں، لیکن وہاں مقابلہ سہ طرفی نہیں ہے بلکہ 2 طرفہ ہے، جس کی وجہ سے مورچے کے لیڈروں کی تقریروں کا اثر نندی گرام کے ووٹرز شاید ہی قبول کریں۔ اودھ نامہ کے صفحے 5 پر کوثر حیات کا مضمون ڈاکٹر صفدر کے انتقال کی مناسبت سے شائع ہوا ہے۔ وہ رقم طراز ہے: ڈاکٹر صفدر نے علاقہ برار میں شاعری میں جدیدیت کی داغ بیل ڈالی اور نئی تنقیدی زاویے پیش کیے۔ آپ نے اردو ادب کے لیے گراں قدر خدمات انجام دی، جس کی مثال آپ کے وہ تصانیف ہیں جو ادب میں اعلیٰ درجے کا مقام رکھتی ہیں، جن میں شاعری و شیوہ پیغمبری، جدید شعری تنقید، قل قل آب وضو، لفظوں پہ رم، بے آمیز، آئینہ خندہ وغیرہ شامل ہیں۔ آپ کی یہ تصانیف اہل ادب کے لیے ادبی خزانے کی حیثیت رکھتی ہیں۔ حال ہی میں جسے مہاراشٹر اسٹیٹ اردو ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ یحییٰ رشید صاحب آپ کے بارے میں رقم طراز ہے: صفدر کا تغزل فکر کی گہرائی اور تخیلات کی بلندی کا نقطۂ ارتکاز ہے۔ اس میں معنویت کا جہاں آباد ہے۔ داخلی کیفیات کے اظہار نے ان کی غزل میں بلا کا تاثر پیدا کر دیا ہے۔ صفدر کی غزلوں میں ان کا باطن بولتا ہے، جو خارجی حالات اور حادثات کے رد عمل کی صورت میں تشکیل پا کر شعر کی صورت میں قلم سے ٹپک کر صفحہ کرتاس پر نمودار ہوتا ہے۔ آپ کی قابل قدر اور فراموش نہ کرنے والی خدمات میں آپ کا ایک لمبے عرصے سے بال بھارتی اردو کی لسانی کمیٹی کے اہم رکن رہنا ہے۔ آپ درسی کتابوں کی تدوین اور ترتیب میں اہم کردار ادا کرتے تھے۔ آپ انتہائی نرم خو، خوش مزاج تھے۔ آج بھی ان کا مشفقانہ رویہ میرے ذہن پر ثبت ہے۔ میری ان سے ملاقات 3 سال قبل بال بھارتی میں ایک ورکشاپ کے دوران ہوئی تھی۔ جیسے ہی ڈاکٹر صفدر صاحب نے سنا میرا تعلق علاقہ برار سے ہے، اٹھ کر آئے اور بہت دیر تک تفصیلی بات کی۔ بے شک آپ کثیر الجہاد شخصیت کے مالک تھے۔ آپ کے ادب میں بے لوث اور کارآمد ادبی خدمات کے باعث آپ کو متعدد انعامات و اعزازات سے نوازا گیا۔ ڈاکٹر صفدر نے اپنے تنقیدی افکار و نظریات، انشائیہ نگاری، طنز و مزاح کے مضامین سے کئی دہائیوں کو نہ صرف متاثر کیا بلکہ اپنا گرویدہ کر لیا ہے۔ صفحے کا دوسرا مضمون بنارس یونیورسٹی کے ریسرچ اسکالر کا سیاحت کے تعلق سے شائع ہوا ہے، جس میں وہ ایک جگہ لکھتے ہیں: گرمی کے ایام شروع ہو چکے ہیں۔ اگر کوئی سیاح پہاڑی مقامات کا رخ کرنا چاہے گا تو شاید اس کے ذہن میں اوٹی کا نام ضرور آئے۔ اوٹی کا نام سنتے ہی اکثر افراد کے ذہن میں پہاڑوں کا خیال آتا ہے، لیکن کیا آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہاڑوں کے علاوہ بھی دیگر سیاحتی مقامات موجود ہیں؟ اوٹی میں ایک سیاح پہاڑ کی چوٹی، چائے کے باغات، جھیل اور عام باغات سے لطف اندوز ہو سکتا ہے۔ اوٹی کو سب سے خوبصورت جو چیز بناتی ہے وہ ہے گرمیوں میں یہاں کا موسم۔ جہاں بھارت کے مختلف مقامات پر مارچ تا جون شدید گرمی پڑتی ہے، وہیں اوٹی میں اس دوران درجہ حرارت معتدل اور ہلکی سردی مائل رہتا ہے۔ یہاں کے ہوا کے جھونکے انسانوں کے لیے تفریح طبع کا سامان فراہم کرتے ہیں۔ ایک رپورٹ کے مطابق اوٹی میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 17 تا 20 ڈگری اور سب سے کم 5 تا 12 ڈگری ہوتا ہے۔ مضمون نگار نے اپنی اس تحریر میں اوٹی کی تمام سیاحتی مقامات اور وہاں کی خصوصیات پر روشنی ڈالی ہے۔ اس کے علاوہ گل گلشن اور عمرانہ کا افسانہ، ضیاء کاظم تقوی کا قصیدہ اور انجینئر منظر زیدی کی ہولی سے متعلق نظم بھی اسی صفحے پر موجود ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔